मैं कल से तेरा रास्ता देख रही हूँ, कल क्यों नहीं आया? अभी नायला मामी मुझे गले लगा कर ही खड़ी थी कि अंकल आंटी और मोहित बाहर से चलते हुए आंगन में आ गए। अंकल आंटी को देखते ही सरवर मामा उठकर उनका इस्तकबाल करने के लिए उनकी तरफ चल दिए। साथ ही दिलदार मामा और बख्तियार मामा भी उनकी तरफ चल दिए। बारी बारी से तीनों मामा अंकल से गले मिले और पुरानी यादें ताज़ा करने लगे। उधर नायला मामी, दीबा मामी और मायरा मामी भी आंटी से गले मिले और उनसे बातें करने लगी। मायरा मामी आंटी से पहली बार मिल रही थी, जबकि दीबा मामी तो पहले से ही जानती थी। मोहित को भी सब ने नेक तमन्नाएं दी। सब एक साथ बैठकर पुराने दिनों को याद करने लगे। नायला मामी ने मायरा मामी और दीबा मामी को आंटी के पास बिठाया और खुद किचन में जाकर सबके लिए चाय नाश्ते का इंतज़ाम करने लगी। नाश्ता तो हम घर से करके ही निकले थे, इसलिए सिर्फ चाय और हल्का फुल्का साथ में कुछ खा लिया। उसके बाद तीनों मामा अंकल को लेकर एक तरफ बैठ गए और तीनों मामियाँ आंटी को लेकर बैठ गईं। मोहित बोर ना हो इसलिए मैं उसे अपने साथ लेकर बाहर निकल गया, गांव और खेत दिखाने के लिए। मोहित को मैंने अपने खेत और बाग दिखाए। राजू भी मुझे गांव में मिल गया। पहले तो वो मुझसे लड़ने लगा कि मैं उसे भूल ही गया हूँ। बात उसकी सही थी कि मैं उससे मिला ही नहीं था इतने दिनों से। मैंने उससे माफ़ी मांगी और उसे समझाया कि किस तरह मैं बिज़ी रहता हूँ, तो वो भी थोड़ी देर में मान गया। फिर हम तीनों साथ मिलकर घूमते हुए नहर की तरफ चल दिए। मोहित तो नहर का नाम सुनते ही उसमें स्विमिंग करने को मचलने लगा। हम तीनों नहर में नहाते हुए हंसी मजाक करते रहे। नहर से नहाकर हम वापस लौटने लगे तो रास्ते में मुझे तंजीला भाभी मिल गई। मुझे देखते ही उन्होंने गुस्से से नज़रें फेर ली। मैं समझ गया कि भाभी मुझसे नाराज़ है। मैं दोबारा उनसे मिला ही नहीं और ना कभी बात की। क्या करूं, वक्त ही नहीं मिलता। लेकिन भाभी की नाराज़गी भी दूर करनी ही होगी, उनके लिए वक्त निकालना ही होगा। उसके बाद मैं मोहित को गामा बाई के घर लेकर गया। मोहित बड़ी गर्मजोशी से गामा बाई से मिला और मैंने भी फिर से एक बार गामा बाई का शुक्रिया अदा किया। दोपहर तक हम बाहर ही घूमते रहे और लंच के टाइम घर आ गए। उधर हमारे पीछे ख़वातीन में कुछ खास बातें हो रही थी। रुखसाना, दीबा कैसी है तू? इतने सालों बाद देख रही हूँ, मगर आज भी बिल्कुल वैसी ही हो। दीबा, आप भी तो बिल्कुल वैसी ही हैं, जैसी उम्र का कोई असर हुआ ही नहीं आप पर। मोहित को देखकर उसे कोई आपका बेटा कह ही नहीं सकता। रुखसाना, मेरी छोड़ो, तुम तो आज भी लगता है खूब कबड्डी खेलती हो दिलदार भाई के साथ, तभी तो ये ऐसा हो गया है। रुखसाना आंटी दीबा मामी के उभरे हुए पेट को देखकर समझ गई थी कि वो पेट से है। दीबा, क्या बाजी कुछ भी कहती हो आप, वो तो उसके पापा ने ही देर कर दी, वरना अब तक घर में 2-3 बच्चे तो खेल ही रहे होते। दीबा मामी का इशारा शेरू की तरफ था, जिसे मायरा मामी अच्छी तरह समझ गई और दोनों एक दूसरे की आंखों में देखती हुई मुस्कुराने लगी। रुखसाना, तो क्या हुआ, देर आए दुरुस्त आए। वैसे मेरी इस छोटी बहन से भी तो मिलाओ मुझे। इससे तो आज पहली बार मिल रही हूँ, लगता है ये भी बख्तियार भाई के साथ खूब मेहनत कर रही है। मायरा, मैं आपसे पहली बार मिल रही हूँ तो क्या हुआ बाजी, इसके पापा ने मुझे आपके बारे में पहले ही बता दिया था और आप बिल्कुल वैसी ही हैं जैसा उन्होंने बताया था, बल्कि उससे भी ज़्यादा अच्छी हैं। बाजी ने सच कहा, आपको देखकर कोई नहीं कह सकता कि आपके बच्चे इतने बड़े होंगे। मायरा तो शेरू और रुखसाना के बीच के रिश्ते के बारे में सब जानती थी, इसलिए वो इसी नज़र से रुखसाना को देख रही थी और इस बात से हैरान थी कि रुखसाना वाकई में इतनी फिट है कि वो तो लगती ही नहीं कि उसके बच्चे इतने बड़े हो सकते हैं। रुखसाना वाकई में बहुत खूबसूरत थी और शेरू ने जितना बताया था वो कम ही था इस हिसाब से। रुखसाना, वाह वाह, ये तो बहुत अच्छी बातें करती है दीबा, तुम्हारी दीवानी तो बहुत अच्छी है, ये तो सबका दिल लगा कर रखती होगी। नायला मामी, तुमने ठीक कहा रुखसाना, ये इस घर की जान है, ये सबका ख्याल रखती है। शेरू तो इसी की सबसे ज़्यादा सुनता है। मायरा, इस घर की असली जान तो शेरू है और वो मुझसे ज़्यादा आपकी परवाह करता है बाजी। वैसे रुखसाना बाजी, शेरू आपकी बहुत तारीफ करता है। आजकल ऐसा कौन सा जादू कर दिया है आपने उस पर? रुखसाना, ऐसा कुछ नहीं है, वो है ही इतना प्यारा, अपने आप ही प्यार करने को दिल करता है। नायला मामी, दीबा मामी, मायरा मामी, सही कहा। तीनों के एक साथ बोलने पर सब हंसने लगे।
چاروں شیرو کے ساتھ رشتہ بنا چکی تھی، مگر ایک کو چھوڑ کر تینوں اسے دل و جان سے معشوقہ کی طرح چاہتی تھی، اور وہ ایک بھی اب کہیں نہ کہیں شیرو کو اور زیادہ چاہنے لگی تھی۔ اس بات کی سمجھ ابھی اسے بھی نہیں آ رہی تھی کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ دوپہر کو سب نے مل کر کھانا کھایا۔ سب خوش تھے انکل آنٹی کے آنے سے اور پرانی باتوں میں ہی لگے ہوئے تھے۔ میں اور معید تو بس سب کی باتیں سن رہے تھے۔ مائرہ مامی بھی میری طرح بس انجان سی باتوں کو دھیان سے سن رہی تھی۔ کھانے کے بعد انکل آنٹی سرور ماما اور نائلہ مامی کو لے کر ان کے کمرے میں چلے گئے۔ انکل نے مجھے اور معید کو بھی کچھ دیر اپنے پاس بلا لیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں، لیکن میرے سامنے انکل نے سرور ماما کو بتا دیا کہ انہوں نے اپنا بزنس اور پراپرٹی میرے اور معید کے نام آدھی آدھی کر دی ہے۔ اس پر سرور ماما انکل کو منع کرنے لگے۔ سرور ماما نے کہا کہ ان کا سب کچھ میرا ہی تو ہے، یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن انکل نے ان کو سمجھایا کہ یہ سب میرے ابو کے ساتھ حصے داری میں ہی تھا، اس لیے ان کا بیٹا ہونے کی وجہ سے اس پر میرا حق ہے۔ انکل آنٹی کو تو میں پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ میں نائلہ مامی اور سرور ماما سے پوچھے بنا یہ نہیں لے سکتا، تو انکل آنٹی میرے ماں باپ کا واسطہ دے کر سرور ماما کو منانے لگے۔ آخر سرور ماما کو ہاں کرنی پڑی۔ سرور ماما نے انکل کی بہت تعریف کی کہ انہوں نے اپنی دوستی کا صحیح حق ادا کیا ہے۔ اس کے بعد انکل آنٹی نے جانے کی اجازت مانگی، لیکن نائلہ مامی اور سرور ماما انہیں روکنا چاہتے تھے۔ آنٹی نے بتایا کہ کل سسٹر ڈے ہے اور معید کو اپنی بہن سے ملنے جانا ہے، کیونکہ اس بار وہ نہیں آ رہی، اس لیے انہیں جا کر تیاری کرنی ہے۔ تو نائلہ مامی اور سرور ماما بھی مان گئے۔ شام ہونے سے پہلے وہ لوگ واپس چلے گئے، جبکہ میں گھر پر ہی رک گیا، کیونکہ کل سسٹر ڈے تھا اور میری تینوں خالائیں ماما سے ملنے آنے والی تھیں، ساتھ میں میری کزنیں بھی آئیں گی۔ انکل آنٹی کے جانے کے بعد مائرہ مامی نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ تینوں ماما بھی اس وقت گھر سے باہر نکل گئے تھے، گاؤں میں ہی آئے ساتھیوں سے ملنے۔ میں مامی سے ملنے ان کے کمرے میں گیا تو انہوں نے آتے ہی مجھے گلے لگا لیا۔ مائرہ مامی، کیوں تڑپاتے ہو مجھے اتنا؟ تمہیں ذرا بھی میرا خیال نہیں آتا؟ کتنے کتنے دن تک تمہارا چہرہ بھی دیکھنا نصیب نہیں ہوتا؟ میرا نہیں تو کم از کم اپنے بچے کا ہی خیال کر لو۔ میرے ساتھ یہ بھی تمہیں بہت یاد کرتا ہے۔ شیرو، تم تو جانتی ہو مائرہ کہ شہر میں وہاں تینوں خالائیں ہیں، اور پھر میری کزنیں بھی مجھے بلاتی رہتی ہیں۔ میں خود مجبور ہو کر رہ رہا ہوں، ورنہ میں تو خود تم سے ملنے کو تڑپتا رہتا ہوں۔ مائرہ مامی، جھوٹے، پتہ ہے کتنا تڑپتے ہو تم، اور کیوں نہیں آتے یہاں پر؟ رخسانہ باجی کو دیکھ کر ہی میں سمجھ گئی تھی تمہاری اچھی خدمت ہو رہی ہے شہر میں، اسی لیے تم یہاں نہیں آتے، کیونکہ اب تو میں تمہاری ویسی خدمت نہیں کر سکتی نا۔ ویسے رخسانہ باجی بھی اتنی عمر کی نہیں لگتی۔ شیرو، لگتا ہے جلن ہونے لگی ہے تم کو ان سے۔ ویسے میں چاہتا ہوں تم بھی خود کو ان کی طرح فٹ رکھنا شروع کر دو۔ پتہ ہے وہ روز یوگا کرتی ہے، اس لیے تو اتنی فٹ ہے۔ مائرہ مامی، ایک بار یہ تھوڑا سنبھالنے لائق ہو جائے تو میں بھی خود کو فٹ کر لوں گی۔ آخر میں بھی تو اپنی سوتن کو دکھاؤں کہ میں بھی کم نہیں۔ شیرو، تم تو لاکھوں میں ایک ہو، اسی لیے تو میں سب سے زیادہ پیار تمہیں ہی کرتا ہوں۔ اتنا کہہ کر میں نے مائرہ مامی